Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Hope you all would be fit and fine with the grace of Allah Almighty. Dear students, I am Munawwar Ali Mari, your subject teacher for SST class 5. Dear students, in continuation of our previous lecture of chapter number 9, Government of Pakistan, today we are covering page number 93. Today's topic is cabinet. So we will study about the cabinet and its functions and its structure. ठीक है, हम कैबिनेट के बारे में पढ़ेंगे कि उसका स्ट्रक्चर क्या है और कैबिनेट हम जो है किसको कहते हैं. बेटा कैबिनेट जो है इट इज़ दी ऑर्गन ऑफ दी पार्लियामेंट. ये पार्लियामेंट का एक ब्रांच है, एक जो है ऑर्गन है. और कैबिनेट जो है वो प्राइम मिनिस्टर के मातहत होती है. और कैबिनेट जो मेंबर्स ऑफ द कैबिनेट होते हैं वो फर्स्ट ऑफ ऑल दे मस्ट बी द मेंबर्स ऑफ द नेशनल असेंबली. वो नेशनल असेंबली के जो है वो मिनिस्टर होने से पहले वो नेशनल असेंबली के मेंबर्स होने चाहिए. उसके बाद द प्राइम मिनिस्टर अलॉन्ग विथ द कैबिनेट इज़ अकाउंटेबल टू द नेशनल असेंबली फॉर देयर एक्शंस. तो नेशनल असेंबली के अंदर जो एक्शन होती है, जो कार्रवाई वगैरह होती है, उसके अंदर प्राइम मिनिस्टर और जो कैबिनेट होती है वो इक्वली जवाबदेह होती है, आंसरेबल होती है नेशनल असेंबली के अंदर. तो पाकिस्तान हैज़ अप्रॉक्सीमेटली 30 मिनिस्ट्रीज़ अंडर द प्रेजेंट गवर्नमेंट. प्रेजेंट जो गवर्नमेंट है, मौजूदा गवर्नमेंट के अंदर 30 मिनिस्ट्रीज़ हैं, शोबात हैं, जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है, ETC. जिस तरह एयर जो है मिनिस्ट्री ऑफ जो है वो एजुकेशन है. और दूसरे काफ़ी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं वो सारे जो है इसके अंदर आते हैं. विच हैव फर्दर डिवीजन्स एंड डिपार्टमेंट्स. उसके अपने डिवीजन्स हैं और शोबात हैं. Each minister is assigned a ministry and together the different state and federal ministers and the ministries help the prime minister in managing the running the government of Pakistan. तो पाकिस्तान की हुकूमत को चलाने के लिए, उसकी एग्जीक्यूशन को चलाने के लिए जो मुख्तलिफ मिनिस्टर होते हैं वो जो है जो मिनिस्ट्रीज़ लेते हैं, यानी कि शोबात का हेड बनते हैं. और क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर का जो है हुकूमत करने में जो है वो मदद करते हैं. ठीक है. तो कैबिनेट का क्या मकसद होता है? कैबिनेट का मकसद ये है कि तमाम जो हुकूमत के मेंबरान जो इलेक्शन के सूरत में जीत कर आते हैं और नेशनल असेंबली के मेंबर होते हैं, और जब प्राइम मिनिस्टर उनका नाम देता है उनकी मिनिस्ट्री के लिए, तो फिर जो है वो उस मिनिस्ट्री का कलमदान सौंपने के बाद, वो मनसब हासिल करने के बाद वो एक जो है ओहदा लेते हैं, उठाते हैं, कसमनामा लेते हैं उस ओहदे का, उस मिनिस्ट्री का, और फिर वो प्राइम मिनिस्टर के साथ जो है काम करते हैं. तो कैबिनेट इज़ बेस्ड ऑन विद द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर. ठीक है. अच्छा, उसके बाद है हमारी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल. द नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल इज़ अ कंसल्टिव बॉडी. ये एक कंसल्टिव बॉडी है, यानी कि इसके अंदर ये कोऑर्डिनेटिव बॉडी है. इसके अंदर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है, बातचीत होता है, एक दूसरे से बहस मुबाहसे होते हैं. ठीक है. तो इस हिसाब से दैट इज़ हेडेड बाय द प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, जो प्रेसिडेंट और पाकिस्तान की मातहत है. इट वाज क्रिएटेड बाय द फॉर्मर प्रेसिडेंट जनरल परवेज़ मुशर्रफ इन 2004. 2004 में ये एक्स प्रेसिडेंट जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इसको बनाया था. The functions of the council is to advise and assist president and prime minister on matters of national security and foreign policy. तो इसका अहम जो मकसद ये है बनाने का कि ये फोरम जो है ये प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को तजवीज़ें देती है, मशवरे देती है, मुल्की जो कानून जो सिक्योरिटी पॉलिसी है, यानी कि सिक्योरिटी के हिसाब से जो तमाम जो कंसल्टेशंस हैं, और उसके बाद जो फॉरेन पॉलिसी है हमारी, उसके मुताबिक बैरूनी मुल्कों के साथ हमारे रिलेशंस, उनके लिए जो भी जो सजेशंस होती हैं, एडवाइसेस होती हैं, वो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो प्रोवाइड करती है प्रेसिडेंट PM ऑफ पाकिस्तान.
ایٹ پریزنٹ اٹ کنسسٹ آف ایک ہی اس وقت اس کے 21 ممبرس ہیں who belong to the government as well as the military, جو نہ صرف وہ گورنمنٹ اور ملٹری سے بلانگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے ہمارا پروونشنل گورنمنٹس. تو پروونشنل گورنمنٹس لک آفٹر دی افیئرس آف دی پروونسز. جو صوبائی حکومتیں ہوتے ہیں وہ صوبوں کی سطح پر جو میٹرز ہوتے ہیں ان کو دیکھتے ہیں. پاکستان ہیز بین ڈیوائڈیڈ انٹو 4 مین پروونسز. پاکستان 4 جو اہم جو صوبے ہیں ان میں تقسیم شدہ ہے, نیملی سندھ, پنجاب, بلوچستان اینڈ خیبر پختونخوا. ادر ایڈمنسٹریٹو ڈویژنس انکلیوڈ اسلام آباد ٹیریٹوری کیپٹل ٹیریٹوری. ایڈمنسٹریٹو یعنی کہ انتظامیاتی ڈویژنس پر جو دوسرے ریجنس بھی ہیں پاکستان کے اندر, جس میں اسلام آباد ICT, اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹوری, گلگت بلتستان فارملی نون ایز نادرن ایریا جو ہماری پاکستان کے شمال کے اندر واقع ہے, فیڈرل ایڈمنسٹریبل ایریا, سیمی آٹونومس ٹرائبل ریجن ان دی نارتھ ویسٹ اینڈ آزاد کشمیر. اس کے بعد جو ہماری یہ فوٹا والی جو ہیں یہ فیڈرل ایڈمنسٹریبل ایریا جو ابھی ہمارے KPK کے اندر ضم ہو چکی ہے, KPK پروونس کے اندر آ چکے ہیں. تو اس کے اندر 7 ایجنسیز ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہے نارتھ ویسٹ یعنی کہ شمال اور مغرب آزاد کشمیر اینڈ دی ایریا آف دی جموں کشمیر وتھ پاکستان. تو یہ ساری جو ہیں یہ ہمارے ایڈمنسٹریٹو جو ہے وہ ریجنس ہیں جدھر ہماری مرکزی گورنمنٹ اور پاکستان کی آرمی جو ہے ان سچ ریجنس جو ہے وہ اپنا ایگزیکیوشن کرتی ہے, یعنی کہ انتظامیہ کو چلاتی ہے. ایچ پروونس ہے دا گورنر. ہر صوبے کے اندر ایک گورنر ہے who is ریپرزنٹیو آف فیڈرل گورنمنٹ, جو فیڈرل گورنمنٹ کا جو ہے بندہ ہوتا ہے ان دیٹ پروونس, اس صوبے کے اندر. دا پروونشنل گورنمنٹس ورک ان کنسلٹیشن ود دی فیڈرل گورنمنٹ. صوبائی حکومتیں وفاقی حکومت کی کنسلٹیشنس کے صورت میں جو ہے ان کی ساتھ اس کی سہکار سے چلتے ہیں. ایچ پروونس ہر صوبہ جو ہے ہیز اٹس اون پروونشنل اسمبلی, اس کا اپنا ایک ذاتی اسمبلی ہوتی ہے. دی چیف منسٹر آف دی پروونشنل اسمبلی از دی ہیڈ آف دی پروونس. جو چیف منسٹر جو ہوتا ہے وہ صوبائی حکومت کا صوبے کا جو ہے وہ ہیڈ ہوتا ہے. دا فنکشن آف دی پروونشنل اسمبلی از مور آر لیس دین دی سیم ایز دی نیشنل اسمبلی. جس طرح صوبائی اسمبلیوں کے فنکشنس ہوتے ہیں اس کے فنکشنس نیشنل اسمبلی کی جو فنکشن ہے اس جیسے ہی ہوتی ہیں جس طرح ہم اوپر پڑھ کے آئیں. بٹ لمیٹیڈ ود ان دی پیرامیٹرس آف دی پروونس. لیکن صوبائی جو افیئرس ہوتے ہیں نیشنل صوبائی اسمبلی کے وہ صوبے تک محدود ہوتی ہیں. ایچ پروونشنل گورنمنٹ اپوائنٹس پروونشنل منسٹر اینڈ سیکریٹریز ہو ورک ویریس گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس. ہر صوبہ جو ہے وہ اپنا ایک صوبائی منسٹرس جو ہے منتخب کرتی ہے اور سیکریٹریز کرتی ہے جو حکومت کے مختلف شعبات کے اندر کام سر انجام دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آج تک یہ کافی ہے. اور یہ جو بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں تو دس از دی ہال آف دی نیشنل اسمبلی ویئر many of the MNAs are sitting in this hall and they are the we call them legislatures because they make the laws there. And this area here this is the office of the Speaker of the National Assembly who leads the whole hall of the National Assembly. And another main post of this assembly is the Deputy Speaker who sits next to the Speaker in this hall. In case non-availability of the Speaker, the Deputy Speaker proceeds the whole hall. And the Speaker in non-availability of Prime Minister in the country, the Speaker of National Assembly can take the acting charge of the Prime Minister of the country. And similarly, the Senate Chairman can hold the office of the President in non-availability of the President in that situation. Okay, so hope you all would have understood this lecture. And آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ جو وہ میں آپ کو ہوم ورک جو ہے وہ گروپ میں سینڈ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے. وش یو بیسٹ آف لک. ہیو اے نائس ٹائم.